बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। प्यारे दोस्तों, अस्सलामु अलैकुम। आज की इस वीडियो में हम आपको एक बच्चे के ईमान का सबक आमोज़ वाक़या सुनाते हैं। इस वाक़ये को कुरान पाक की सूरतुल बुरूज में बयान किया गया है और ख़ुद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी सहाबा कराम को ये वाक़या सुनाया। आपसे दरख्वास्त है कि वीडियो की तरफ जाने से पहले हमारे इस चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर दें ताकि हमारी हर नई आने वाली सबक आमोज़ वीडियो सबसे पहले आपको मिलती रहे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि पहले ज़माने में एक बादशाह था। उसके यहाँ एक जादूगर रहता था। जब जादूगर बूढ़ा हुआ तो उसने बादशाह से कहा कि मैं अब बूढ़ा हो गया हूँ और मेरी मौत का वक्त भी करीब आ रहा है। मुझे कोई बच्चा सौंप दो ताकि मैं उसे जादू सिखा दूँ। मेरे मरने के बाद वो बच्चा आपके काम आता रहेगा। चुनाचे बादशाह ने एक ज़हीन बच्चा जादूगर को दे दिया जिसको वो तालीम देने लग गया। बच्चा रोज़ाना जादूगर के पास जाता। उसके रास्ते में एक राहिब का घर पड़ता था जहां वो इबादत में और वाज़ो नसीहत में मशगूल होता। ये बच्चा भी राहिब के पास खड़ा हो जाता, उसके तरीक़े इबादत को देखता और वाज़ सुनता रहता। रोज़ाना आते जाते बच्चा यहाँ रुक जाया करता था, जिसकी वजह से जादूगर भी बच्चे को मारता था और उसका बाप भी, क्योंकि वो जादूगर के पास भी देर से पहुंचता और वापस घर भी देर से आता। एक दिन बच्चे ने राहिब के सामने ये शिकायत पेश की। राहिब ने कहा कि जब जादूगर तुमसे पूछे कि क्यों देर हो गई तो कहना कि घर वालों ने रोक लिया था, और घर वाले गुस्सा करें तो कहना कि जादूगर ने रोक लिया था। यूं ही एक ज़माना गुजर गया कि एक तरफ तो बच्चा जादूगर से जादू सीखता था और दूसरी तरफ राहिब से कलामुल्लाह और दीनुल्लाह सीखता था। एक दिन ये बच्चे देखता है कि रास्ते में एक ज़बरदस्त और हैबतनाक सांप बैठा हुआ है जिसने लोगों की आमदोरफ्त बंद कर रखी है। इधर वाले इधर और उधर वाले उधर खड़े हुए हैं। उस बच्चे ने अपने दिल में सोचा कि आज मौका है कि मैं इम्तिहान लूं कि राहिब का दीन अल्लाह को पसंद है या जादूगर का। उसने एक पत्थर उठाकर और ये कहकर उस सांप पर फेंका कि ऐ अल्लाह, अगर तेरे नज़दीक राहिब का दीन जादूगर की तालीम से ज़्यादा महबूब है तो इस जानवर को इस पत्थर से हलाक कर दे ताकि लोगों को उससे निजात मिल जाए। पत्थर लगते ही सांप मौका पर हलाक हो गया और लोगों का आना जाना शुरू हो गया। बच्चे ने यह सारा वाक़या जाकर राहिब को सुनाया। इस पर राहिब ने कहा कि प्यारे बच्चे, आज के दिन तो मुझसे बहुत अफजल है। अब अल्लाह का ताला की तरफ से तेरी आजमाइश होगी। अगर ऐसा हुआ तो लोगों को मेरी खबर ना करना। इस पर बच्चे ने कहा कि आप बेफिक्र हो जाएं, मैं किसी को आपके बारे में नहीं बताऊंगा। उस बच्चे के पास हाजतमंद लोगों का तांता लग गया। उसकी दुआ से मादरजाद अंधे, कोढ़ी, जुज़ामी और हर किस्म के बीमार अच्छे होने लगे। बादशाह के एक नाबीना वजीर के कान में ये बात पड़ी तो वो बड़े तोहफे तहाइफ लेकर हाजिर हुआ और कहने लगा कि ऐ बच्चे, मुझे शफा दे दे तो ये सब तोहफे तहाइफ तुझे दे दूंगा। इस पर बच्चे ने जवाब दिया कि ऐ वजीर, शफा मेरे हाथ में नहीं, मैं तो किसी को शफा नहीं दे सकता। शफा देने वाला अल्लाह वहदहू ला शरीक है। अगर तू उस पर ईमान लाने का वादा करे तो मैं दुआ करता हूँ। तो वज़ीर ने वादा किया कि अगर तेरी दुआ से मैं ठीक हो गया तो मैं तेरे रब पर ईमान ले आऊँगा। बच्चे ने अल्लाह से दुआ की तो अल्लाह ताला ने वज़ीर की आंखें ठीक कर दी। वज़ीर वापस बादशाह के दरबार में आया और जिस तरह अंधा होने से पहले तमाम काम करता था, बिल्कुल इसी तरह हर काम निहायत एहसन तरीके से सर अंजाम देने लग गया। बादशाह ने हैरान होकर वज़ीर से पूछा कि तुझे ये आंखें किसने दी? वज़ीर ने कहा, मेरे रब ने दी हैं। बादशाह ने कहा, हाँ, यानी मैंने दी हैं। वज़ीर ने कहा, नहीं नहीं, मेरा और तेरा रब
صرف اللہ وحدہ لا شریک ہے۔ اب بادشاہ نے اس کی مار پیٹ شروع کر دی اور طرح طرح کی تکلیفیں دینے لگ گیا اور پوچھنے لگا کہ تجھے یہ تعلیم کس نے دی؟ آخر اس نے بتایا کہ میں نے اس بچے کے ہاتھ پر اسلام قبول کیا ہے۔ اس پر بادشاہ نے بچے کو بلایا اور کہا کہ اب تم جادو میں کامل ہو گئے ہو، کیونکہ اندھوں کو دیکھتا کر دیتے ہو اور بیماروں کو تندرست کر دیتے ہو۔ بچے نے کہا کہ آپ غلط کہہ رہے ہو، میں کسی کو شفا نہیں دے سکتا اور نہ ہی میں جادوگر ہوں، شفا اللہ کے ہاتھ میں ہے۔ بادشاہ کہنے لگا اللہ تو میں ہی ہوں۔ اس نے کہا ہرگز نہیں۔ بادشاہ نے کہا پھر تو میرے سوا کسی اور کو رب مانتا ہے؟ تو اس پر بچے نے کہا کہ میرا اور تیرا رب اللہ وحدہ لا شریک ہے۔ اس پر بادشاہ نے اس بچے کو طرح طرح کی سزائیں دینا شروع کر دی، یہاں تک کہ راہب کا پتہ بھی لگا لیا اور راہب کو بلا کر کہا کہ اسلام کو چھوڑ دے۔ راہب نے انکار کر دیا تو بادشاہ نے اسے آرے سے چروا دیا۔ پھر اس بچے سے کہا کہ تو بھی دین اسلام سے پھر جا۔ بچے نے انکار کر دیا تو بادشاہ نے اپنے سپاہیوں کو حکم دیا کہ اسے فلاں پہاڑ کی چوٹی پر لے جاؤ، وہاں پہنچ کر بھی اگر یہ دین سے باز آ جائے تو اچھا ہے، ورنہ اسے پہاڑ سے دھکا دے دینا۔ چنانچہ سپاہی بچے کو لے کر پہاڑ کی چوٹی پر چلے گئے۔ جب اسے دھکا دینا چاہا تو بچے نے اللہ سے دعا کی، اے اللہ جس طرح تو چاہے مجھے اس سے نجات دے دے۔ اس دعا کے ساتھ ہی پہاڑ ہلنے لگ گیا اور سب سپاہی پہاڑ کے نیچے آ گئے، صرف وہی بچہ باقی بچ گیا۔ بچہ وہاں سے بادشاہ کے پاس گیا۔ بادشاہ نے کہا یہ کیا ہوا؟ میرے سب سپاہی کہاں ہیں؟ بچے نے کہا اللہ نے مجھے بچا لیا اور تیرے سب سپاہی ہلاک ہو گئے۔ بادشاہ نے اپنے دوسرے سپاہیوں کو حکم دیا کہ اسے کشتی میں بٹھا کر سمندر لے جاؤ اور سمندر میں پھینک کر آؤ۔ یہ لوگ اسے لے کر چلے۔ بیچ سمندر کے پہنچ کر جب اسے پھینکنا چاہا تو پھر بچے نے وہی دعا کی، اے اللہ جس طرح تو چاہے مجھے ان سے بچا۔ دعا کے ساتھ ہی ایک بہت بڑی موج اٹھی اور سارے کے سارے سپاہی سمندر میں ڈوب گئے، صرف وہی بچہ باقی بچ گیا۔ پھر وہ بادشاہ کے پاس آیا اور کہنے لگا میرے رب نے تو مجھے بچا لیا، اے بادشاہ تو چاہے کتنی ہی تدبیریں کر لے تو مجھے ہلاک نہیں کر سکتا۔ صرف ایک صورت ہے، جس طرح میں تجھے کہوں تو اسی طریقے سے کرے گا تو میری جان نکل سکتی ہے۔ اس بچے نے کہا کہ تمام لوگوں کو ایک میدان میں اکٹھا کرو اور پھر کھجور کے تنے پر مجھے سولی چڑھا دو اور میرے تیر کو میری کمان پر چڑھاؤ اور بسم اللہ ربی ھذا الغلام، یعنی اللہ کے نام سے جو اس بچے کا رب ہے، یہ پڑھ کر تیر میری طرف پھینکو، وہ مجھے لگے گا اور میں مر جاؤں گا۔ بادشاہ نے یہی کیا۔ تیر بچے کی کن پٹی میں لگا، اس نے اپنا ہاتھ اس جگہ رکھ لیا۔ چاروں طرف سے یہ آوازیں بلند ہونے لگیں، ہم اس بچے کے رب پر ایمان لے آئے۔ یہ حال دیکھ کر بادشاہ کے ساتھی بڑے گھبرا گئے اور کہنے لگے ہم تو اس بچے کی ترکیب سمجھے ہی نہیں، دیکھیے اس کا اثر کیا پڑا کہ سب لوگ دین اسلام میں داخل ہو گئے۔ ہم نے تو اسے اس لیے قتل کیا تھا کہ کہیں اس کا مذہب نہ پھیل جائے، لیکن جو ڈر تھا سامنے آ ہی گیا اور سب کے سب مسلمان ہو گئے۔ بادشاہ نے کہا اچھا یہ کرو کہ تمام محلوں اور راستوں میں خندقیں کھدواؤ، ان میں لکڑیاں بھر دو اور آگ لگا دو، اور جو اس دین سے پھر جائے اسے چھوڑ دو اور دوسرے تمام لوگوں کو اس میں پھینک دو۔ مسلمانوں نے صبر اور سہارے کے ساتھ آگ میں جلنا منظور کیا اور خود بخود اس میں کودنے لگ گئے۔ البتہ ایک عورت جس کی گود میں دودھ پیتا چھوٹا سا بچہ تھا، وہ بچے کی وجہ سے تھوڑی سی جھجکی تو اس بچے کو اللہ نے بولنے کی طاقت دی۔ اس نے کہا اماں کیا کر رہی ہو؟ تم تو حق پر ہو، صبر کرو اور میرے سمیت آگ میں کود پڑو۔ دوستو اس واقعے سے یہ سبق ملتا ہے کہ اگر آج بھی ہم اللہ پر توکل اور یقین کامل کے ساتھ زندگی گزاریں تو اللہ کی مدد اور نصرت اسی طریقے سے ہمارے شامل حال ہو سکتی ہے۔